अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको सूरह अल बकरा की आयत नंबर 274 का तर्जुमा और आयत नंबर 276 का तर्जुमा और इन दोनों आयात की तफसीर बयान करूंगी। वीडियो का आगाज करती हूँ। आयत नंबर 274। वो लोग जो रात में और दिन में पोशीदा और एलानिया अपने माल खैरात करते हैं, उनके लिए उनका अजर उनके रब के पास है। इन पर ना कोई खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे। अल्लज़ीना युनफिकूना अमवालहुम, वो लोग जो अपने माल खैरात करते हैं। यहाँ इन लोगों का बयान है जो राय खुदा में खर्च करने का नहायत शौक रखते हैं और हर हाल में यानी दिन रात खुफिया एलानिया खर्च करते रहते हैं। ये आयत हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हा के हक में नाज़िल हुई थी, जब आपने राय खुदा में 40,000 दिनार खर्च किए थे, 10,000 रात में और 10,000 दिन में और 10,000 पोशीदा और 10,000 जाहिर। नाज़रीन, एक कौल ये है कि ये आयत हजरत अली उल मुर्तज़ा करमुल्लाहु वजहु के हक में नाज़िल हुई जब आपके पास फकत 4 दिरहम थे और कुछ न था, और आपने इन चारों को खैरात कर दिया, एक रात में, एक दिन में, एक को पोशीदा और एक को जाहिर। आयत करीमा में रात के खर्च को दिन के खर्च से और खुफिया खर्च को एलानिया खर्च से पहले बयान फरमाया। नाज़रीन, इसमें इशारा है कि छुपा कर देना जाहिर करके देने से अफजल है। इन सब खर्च करने वालों के लिए बारगाह इलाही से अजर सवाब और क़यामत के दिन गम और खौफ से निजात की बशारत है। नाज़रीन, अब मैं आपको आयत नंबर 276 का तर्जुमा और उसकी तफसीर बयान करने जा रही हूँ। नाज़रीन, जो लोग सूद खाते हैं वो क़यामत के दिन न खड़े होंगे मगर इस शख्स के खड़े होने की तरह जिसे आसेब ने छू कर पागल बना दिया हो। ये सजा इस वजह से है कि उन्होंने कहा खरीदो फरोख्त भी तो सूद ही की तरह है, हालांकि अल्लाह ने खरीदो फरोख्त को हलाल किया और सूद को हराम किया। तो जिसके पास इसके रब की तरफ से नसीहत आई फिर वो बाज आ गया तो उसके लिए हलाल है। वो जो पहले गुजर चुका और इसका मामला अल्लाह के सुपुर्द है, और जो दोबारा ऐसी हरकत करेंगे तो वो दोज़खी हैं और इसमें मुद्दतों रहेंगे। नाज़रीन, जो पहली आयत यानी आयत नंबर 274 मैंने आपको बयान की, उसमें मैंने आपको क्या बताया कि माल खर्च करके रज़ाए इलाही और जन्नत कमाने वालों के बारे में। नाज़रीन, अब इसी माल के जरिए अल्लाह का गज़ब और जहन्नम कमाने वालों का बयान है। चुनाचे इन लोगों के एक बड़े तबके यानी सूद खोरों का बयान और अंजाम इस आयत में बयान किया गया है। नाज़रीन, सूद को हराम फरमाने में बहुत सी हिकमतें हैं। इनमें से बाज ये हैं कि सूद में जो ज्यादती ली जाती है वो माली मुआवजे वाली चीजों में बगैर किसी अवज के माल लिया जाता है और ये सरीही नाइंसाफी है। सूद की हुर्मत में दूसरी हिकमत ये है कि सूद का रिवाज तजारतों को खराब करता है कि सूदखोर को बेमेहनत माल का हासिल होना तजारत की मुशक्कतों और खतरों से कहीं ज्यादा आसान मालूम होता है, और तजारतों की कमी इंसानी माशरत को ज़रर पहुंचाती है। और तीसरी हिकमत क्या है? वो ये है कि सूद के रिवाज से बाहमी मोहब्बत के सलूक को नुकसान पहुंचता है कि जब आदमी सूद का आदी हुआ तो वो किसी को कर्ज हसन से इमदाद पहुंचाना गवारा नहीं करता। चौथी हिकमत कौन सी है? नाज़रीन, चौथी हिकमत ये है कि सूद से इंसान की तबीयत में दरिंदों से ज्यादा
بے رحمی پیدا ہو جاتی ہے اور سود خور اپنے مقروض کی تباہی اور بربادی کا خواہش مند رہتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی سود میں اور بڑے بڑے نقصان ہیں اور شریعت کی سود سے ممانعت عین حکمت ہے۔ ناظرین، مسلم شریف کی حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سود دینے والے، لینے والے، اس کے کاغذات تیار کرنے والے اور اس کے گواہوں پر لعنت فرمائی اور فرمایا کہ وہ سب گناہ میں برابر ہیں۔ ناظرین، سود خور قیامت میں ایسے مخبوط الخواص ہوں گے اور ایسے گرتے پڑے کھڑے ہوں گے جیسے دنیا میں وہ شخص جس پر بھوت سوار ہو، کیونکہ سود خور دنیا میں لوگوں کے لیے بھوت بنا ہوا تھا۔ آج کل سودی قرضہ لینے دینے کا ابتدائی انداز تو بڑا مہذب ہوتا ہے، اچھے اچھے ناموں سے اور خوش کن ترغیبات سے دیا جاتا ہے، لیکن کچھ ہی عرصے بعد قرض دینے والوں کی خوش اخلاقی، ملنساری اور چہرے کی مسکراہٹ سب غائب ہو جاتی ہیں اور اصل چہرہ بے نقاب ہو جاتا ہے، جو گالیاں دے رہا ہوتا ہے، گنڈے بھیج رہا ہوتا ہے، گھر کے باہر کھڑے ہو کر ذلیل اور رسوا کر رہا ہوتا ہے، دکان، مکان، فیکٹری سب پر قبضہ کر کے فقیروں، کنگال اور محتاج و کالاش کر کے بے گھر اور بے ضرر کر رہا ہوتا ہے۔ ناظرین، تجارت سود ہی کی طرح ہے۔ اس کا کیا مطلب ہوا کہ یہاں سود خوروں کا وہ شعبہ بیان کیا جا رہا ہے جو زمانہ اسلام سے پہلے سے لے کر آج تک چلا آ رہا ہے، وہ یہ کہ تجارت اور سود میں کیا فرق ہے۔ ناظرین، دونوں ایک جیسے تو ہیں۔ تجارت میں کوئی سامان دے کر نفع حاصل کیا جاتا ہے اور سود میں رقم دے کر نفع حاصل کیا جاتا ہے، حالانکہ دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ کیسے؟ ناظرین، غور کریں کہ تجارت کرنے سے حسن سلوک میں فرق نہیں آتا۔ آدمی سست، کاہل اور مشقت سے جی چرانے والا نہیں بنتا، اپنے مال کو خطرے پر پیش کرتا ہے، نفع نقصان دونوں کی امید ہوتی ہے، وہ دوسرے کی بربادی اور محتاجی کا آرزومند نہیں ہوتا، جبکہ سود والا بے رحم ہو جاتا ہے، وہ مفت میں کسی کو رقم دینے کا تصور ہی نہیں کرتا، انسانی ہمدردی اس سے رخصت ہو جاتی ہے، قرض لینے والا ڈوبے، مرے، تباہ ہو، یہ بہر صورت اسے نچوڑنے پر تلا رہتا ہے۔ آخر یہ سب فرق کیا ہے؟ تجارت اور سود کو ایک جیسا کہنے والوں، آپ کو یہ فرق نظر نہیں آتا؟ اس لیے اللہ نے فرمایا کہ اللہ نے تجارت کو حلال کیا ہے اور سود کو حرام کیا ہے۔ ناظرین، چونکہ سود کا لین دین ایک عرصے سے چلتا آ رہا تھا تو فرمایا گیا جب حکم الہی نازل ہو گیا تو اب اس پر عمل کرتے ہوئے جو آئندہ سود لینے سے باز آ گیا تو حرمت کا حکم نازل ہونے سے پہلے جو وہ لیتا رہا اس پر اس کی کوئی گرفت نہ ہوگی اور اس کی معافی کا معاملہ اور نہیں کا معاملہ اللہ کے حوالے سے ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھو کہ جو حرمت کا حکم اترنے کے بعد بھی سود کھائے گا تو وہ جہنم کا مستحق ہے، اور اگر حلال سمجھ کر کھایا تو کافر ہے، ہمیشہ جہنم میں رہے گا، کیونکہ کسی بھی حرام قطعی کو حلال جاننے والا کافر ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کیجیے گا، اور اگر میرے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کیجیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔